हुकूमत ब्रॉड शीट से मुआहिदे की तफसीलात मंजर आम पर ले आई। मुशीर दाखिला शहजाद अकबर कहते हैं ब्रॉड शीट से मुआहिदा सन 2000 में हुआ और 2003 में ख़त्म कर दिया गया। 2008 में ब्रॉड शीट से सेटलमेंट किया गया। अदायगी पीपल्स पार्टी के दौर में हुई। 21.5 में से 20.5 मिलियन डॉलर शरीफ खानदान की मद में अदा करना पड़े। 2019 में अपील की गई जिसका फैसला ब्रॉड शीट के हक में आया। माजी के अदवार की डील्स और एनआरओ का खुमियाजा अवाम को भुगतना पड़ रहा है। इलेक्शन कमीशन के बाहर कल एहतजाज की तैयारी। हिकमत अमली बनाने के लिए पीडीएम के बड़ों की बैठक जारी। फजलुर रहमान की जेर सदारत इजलास में मरियम नवाज और दीगर रहनुमा शरीक। बिलावल भुट्टो फिर न आए। बिलावल स्टीयरिंग कमेटी के मेंबर नहीं इसलिए नहीं आए। सहाफी के सवाल पर मरियम नवाज की वजाहत। पीडीएम सुस्त होने के सवाल पर मरियम बोली तो क्या हुकूमत तेज हो रही है? वज़ीर आज़म इमरान खान ने हुकूमती तर्जुमानों और पार्टी रहनुमाओं का इजलास जारी। वज़ीर आज़म तर्जुमानों को अहम गाइडलाइंस देंगे। नून लीग और पीपल्स पार्टी के खिलाफ ममनुआ फंडिंग केस पर भी बात होगी। उधर पीडीएम के कल एहतजाज से निपटने के लिए इलेक्शन कमीशन की सिक्योरिटी मजीद सख्त। खारिजा महाज के बाद खेल के मैदान में भी भारत का झूठ पकड़ा गया। भारतीय मीडिया को भी मुंह की खाना पड़ी। इंडियन नजाद अफ्रीकन क्रिकेट तज्जियाकार पारसाना को पाकिस्तान का वीज़ा ना देने के राग अलापता रहा। खुद पारसाना ने ट्वीट में भारतीय मीडिया को झूठा साबित कर दिया। बोले क्रिकेट साउथ अफ्रीका के साथ मुआहिदा ख़त्म हो चुका था, तजदीद ही नहीं की गई। नून लीग के साबिक मेंबर कौमी असम्बली असगर हुसैन शाह का मुस्लिम लीग काफ में शमूलियत का ऐलान। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही और एमएनए चौधरी मुनस इलाही से मुलाकात। चौधरी बरादरान की क़यादत पर एतमाद का इजहार। PS 52 उमरकोट में ज़िमनी इलेक्शन के लिए पोलिंग खत्म होने में 2 घंटे बाकी। 1.5 लाख से जायद वोटर्स 12 उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला करेंगे। पीपल्स पार्टी के अमीर अली शाह और GDA के अरबाब गुलाम रहीम में कांटे का मुकाबला। सिक्योरिटी के लिए पुलिस और रेंजर्स के दस्ते तैनात। वज़ीर दाखिला शेख रशीद से ग्रैंड हेल्थ अलायंस के वफ्द की मुलाकात। MTI ऑर्डिनेंस पर तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। शेख रशीद ने मामला वज़ीर आज़म के सामने उठाने की यकीन दहानी करा दी। MTI ऑर्डिनेंस के खिलाफ पिम्स मुलाजमीन का पार्लियामेंट की जानिब मार्च। एहतजाजी रैली डी चौक पहुंच गई। वेलकम बैक टू स्कूल। मुल्क में 2 माह बाद तालीमी सरगर्मियां बहाल। 9वीं से 12वीं जमात तक स्कूल और कॉलेजेस खुल गए। चेहरे पर मास्क लगाए, हाथों को सैनिटाइज और समाजी फासला अपनाए तलबा की स्कूल आमद। क्लासरूम्स में भी समाजी फासले के उसूल पर अमल दरामद। तदरीसी अमल बहाल होने पर तलबा व तालिबात खुशी से निहाल। इस्लामाबाद के शहरियों के लिए खुशखबरी। गैस शॉर्टफॉल कम करने के लिए सूरी नादन इस्लामाबाद का नई पाइपलाइन बिछाने का फैसला। कंप्रेसर का गैर कानूनी इस्तेमाल करने वालों के खिलाफ क्रैक डाउन तेज। लोड मैनेजमेंट प्लान में घरेलू सारिफीन अव्वलीन तरजीह करार। कराची में मौजूद जनूबी अफ्रीका टीम की दूसरे रोज़ भी बायो सिक्योर माहौल में ट्रेनिंग। मेहमान टीम ने हेड कोच की निगरानी में प्रैक्टिस की। कप्तान क्विंटन डी कॉक पाकिस्तान में सिक्योरिटी इंतजामात से मुतमईन। बोले पाकिस्तान को होम कंडीशंस में हराना मुश्किल है। सवात की सहर अंगेज वादी कालाम में स्नो जीप रैली। ड्राइवर्स ने बर्फ पर गाड़ियां दौड़ाकर ऐसे करतब दिखाए कि देखने वाले हैरान रह गए। रैली में 44x4 जीप और 70 से ज्यादा ड्राइवर्स शरीक हुए।
کے باوجود یہ اپنے ذرائع جو ہے وہ جمع نہیں کرواتے رہے، تو آج آپ کی میڈیا کی وساطت سے جو میڈیا نے سوالات اٹھائے آج جو ہے وہ پی ایم ایل این اسکروٹنی کمیٹی کے اندر پیش ہونے آ گئی، اور آپ نے دیکھا کہ ان کے سیکرٹری جنرل جو ہیں وہ بھی اسکروٹنی کمیٹی کے سامنے پیش ہوئے ہیں۔ تو میں میڈیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے عوام کو بھی بتایا اور سوئی ہوئی پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کو بھی بتایا کہ صرف جو ہے وہ پی ٹی آئی جواب دینی ہے۔ آپ بھی پاکستان کے اوپر 3 بار حکومت کر چکے ہیں، آپ کی بھی سیاسی جماعت اسی الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ ہے، اور آپ کے اوپر بھی وہی قوانین لاگو ہوتے ہیں جو باقی جماعتوں کے اوپر لاگو ہوتے ہیں۔ جو بنیادی چیز ہے وہ بڑی واضح ہے کہ پی ایم ایل این نے الیکشن کمیشن کے بڑے واضح آرڈرز ہیں 6/2/2020 کے، کہ آپ نے یعنی کہ 2 جون 2020 کے آرڈرز بڑے واضح ہیں کہ آپ نے بتانا ہے کہ آپ کے اکاؤنٹس میں جو کروڑوں اربوں روپیہ آیا ہے، جو پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 شک 13 کا قانون بھی یہ کہتا ہے کہ آپ نے اپنے اکاؤنٹ میں آئے آمدن اخراجات کے ذرائع آپ نے بتانے ہیں، آپ نے اس کی رسیدیں جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو دکھانی ہے، اور آپ نے الیکشن کمیشن کو مطمئن کرنا ہے۔ تو وہ کہاں ہیں وہ ذرائع؟ وہ ذرائع ان کو نہیں مل رہے۔ کیا پھر اسی کوئی تقریر کی تیاری ہو رہی ہے کہ حضور یہ ہیں وہ ذرائع کہ پیسہ اونٹوں کے ذریعے دبئی گیا، دبئی سے جو ہے وہ قطر گیا، اور قطر سے لندن پہنچ گیا؟ حضور وہ ذرائع کہاں ہیں؟ الحمدللہ وہ ذرائع بتائیں کہ 5 کروڑ 10 کروڑ 40 کروڑ یہ پیسے کہاں سے آئے ہیں؟ وہ بتانے سے قاصر ہیں۔ اور یہ کس منہ سے ہمارے اوپر فارن فنڈنگ کا الزام لگاتے ہیں؟ ان کی تو سیاست کی بنیاد ہی فارن فنڈنگ کے اوپر ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ بے نظیر بھٹو شہید کے بے شمار ٹی وی کے انٹرویوز پڑے ہیں کہ جب نواز شریف ضیاء الحق کی گود میں بیٹھ کے سیاست کر رہے تھے تو اس وقت انہوں نے اسامہ بن لادن سے، جو ایک دہشت گرد تنظیم کے سربراہ تھے القاعدہ کے، ان سے $10 ملین لیے تھے بے نظیر کے خلاف عدم اعتماد لانے کے لیے۔ یہ آج بڑے کس منہ سے اسرائیل اور بھارت کی بات کرتے ہیں؟ کس منہ سے بات کرتے ہیں؟ چوری اور سینہ زوری کرتے ہیں۔ سب سے پہلے اس ملک کے اندر پیسے بھی انہوں نے لینا شروع کیے تھے اسامہ بن لادن سے۔ مہران بینک کیس، اصغر خان کیس کسی سے ڈھکا چھپا ہے۔ آج یہ کہتے ہیں جی اسرائیل اور بھارت سے پی ٹی آئی نے پیسے لیے ہیں۔ اور بھئی جندال سے تو آپ کی دوستی ہے، سٹیل ملوں کے کاروبار تو آپ کے ہیں۔ اسرائیل میں ہم نہیں کہہ رہے، آپ کے جو وزیر مذہبی امور تھے خفیہ طور کے اوپر اجمل قادری، جو خود بتا رہے ہیں کہ میاں نواز شریف نے کس خوشی کے ساتھ ان کو اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے، دیکھنے کے لیے اسرائیل بھجوایا تھا۔ یہ میں تھوڑی کہہ رہا ہوں، آپ کا میڈیا چلا رہا ہے، وہ بندہ جیتا جاگتا ہے جو یہ سٹیٹمنٹ دے رہا ہے۔ یہ کس منہ سے آج ہمارے اوپر بھارت اور اسرائیل کی باتیں کرتے ہیں؟ عمران خان واضح کہہ چکے ہیں کہ اسرائیل کو فلسطین کے مسئلے کے حل تک تسلیم کرنے کا کوئی جواز ہی نہیں ہے، جو قائد اعظم نے کہہ دیا تھا۔